प्राइवेसी ऑफ होम की, रेजिडेंस की, बात करता है नो टू कस्टोडियल टॉर्चर की। ये तीनों चीज़ें हम देखते हैं कि आज़म स्वाति के केस में हमें बरमला नज़र आती हैं। जिस तरीके से 1 बजे पर्चा दर्ज हुआ रात को और 3 बजे कानूनी फॉर्मेलिटीज़ पूरी किए बगैर उनके घर पर रेड होती है, उनके मुलाजमीन को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उनके मासूम पोते पोतियों के सामने एक बुज़ुर्ग शहरी के साथ तशद्दुद होता है, और उसके बाद उन्होंने बरमला कोर्ट के अंदर भी ये कहा, उन्होंने मीडिया के सामने भी एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा ये बताया कि किस तरीके से उनको ज़ेरे हिरासत तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पाकिस्तान सिग्नेटरी भी है बैनुल-अक़वामी क़वानीन का, ना लोकल क़वानीन ना बैनुल-अक़वामी क़वानीन ना आइन इस बात की इजाज़त देता है कि यहाँ पर कस्टोडियल टॉर्चर को रवा रखा जाए। उसके अलावा उन्होंने कोर्ट के अंदर जब उनकी जिस्मानी रिमांड की हियरिंग हो रही थी सेशन में, तो उस वक्त जो उनके वकील है कौंसल डॉक्टर बाबर वान साहब, उन्होंने उनको चेयर पर खड़ा करके कोर्ट से दरख्वास्त की कि आप खुद उनके ज़ख्म देखें जो उन्होंने कोर्ट को दिखाए। मगर हैरत यह है कि जो मेडिकल रिपोर्ट है उसमें दूर दूर तक किसी चीज़ का नामो निशान नहीं। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो कि आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही हैं। हम समझते हैं आज यहाँ पर जो खड़े हैं और ये जो ख़त लिखा हमने चीफ जस्टिस को, वो इसलिए लिखा कि ये आला अदलिया ये मुहाफ़िज़ है आइन की और आइन में दिए गए हकूक़ की, और कोई और चारा नहीं सिवाय इसके कि हम इस मौजूद अदलिया के सामने अपने केस को रखें। हमने इस्तदा की है चीफ जस्टिस साहब से कि वो इंसानी हकूक़ के हवाले से इस केस को देखें और इस पर सुओ मोटो एक्शन लें। इसके साथ साथ सेनेट में भी जो हमारी इंसानी हकूक़ की पार्लिमानी कमेटी है वो भी इस मामले को देख रही है। उसकी एक हेयरिंग हो चुकी है, अभी उसकी मज़ीद हेयरिंग होनी है, वहाँ पर भी कई चीज़ें सामने आएंगे जो हम आपके सामने रखेंगे। और तीसरा, हमने सेनेट का एक सेशन भी वो भी तलब किया हुआ है, और देखते हैं कि हमारी कोशिश ये है कि पार्लिमान का जो तकद्दुस है उसको बरकरार रखा जाए। और हमें अफसोस ये है कि पार्लिमान का तकद्दुस सिर्फ अपोजिशन मेंबरान की ज़िम्मेदारी नहीं है, ये हुक्मरान जमात के अरकान की भी ज़िम्मेदारी है। और यह वक्त है कि वो बताएं कि वो पार्लिमान के साथ खड़े हैं कि नहीं, मगर अभी तक वहाँ पर हमें बिल्कुल कब्रिस्तान जैसी खामोशी नज़र आती है, और मैं समझता हूँ कि बड़ी अफसोसनाक बात है। सर, बात ये है कि आप बुनियादी इंसानी हकूक़ की बात कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट में आके कह रहे हैं, जबकि शीरी मज़ारी और उसके भांजू में सादकाबाद में कई बस्तियाँ जो है उजाड़ दी हैं, लोगों के घर बर्बाद कर दिए हैं, मिसमार कर दिए हैं और पुलिस के पर्चे भी कटवाए हैं। क्या उन गरीब लोगों को जिंदा रहने का हक नहीं है? क्या उन लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ नहीं है? आप क्या कहेंगे? और क्या सुप्रीम कोर्ट अगर आज़म स्वाति के बेगुजर मैटर पे नोटिस ले सकती है तो सैकड़ों गरीबों के मामले पे नोटिस क्यों नहीं दिया? ये बात आपको आप बिल्कुल गलत बात न करें। ये मामला आप शीरी मज़ारी से पूछे तो बेहतर है, डॉक्टर शीरी मज़ारी से। आप इल्ज़ामात आयद कर रहे हैं तैयब बलोच साहब, आप बात इल्ज़ामात आयद करें, आप गलत बात कर रहे हैं। ये जो नोटिस है ये जुडिशियल साइड पर है या HR सेल का है? जुडिशियल साइड पर नोटिस नहीं हुआ। जी, HR सेल जो है वो इस मामले का नोटिस लिया है उन्होंने, और HR सेल में जो चीज़ें हैं ये लीड करती हैं जुडिशियल नोटिस के ऊपर, और ये जो डायरेक्शन है ये सुप्रीम कोर्ट की है, और ये आज़म स्वाति साहब का मामला नहीं है। इस मुल्क में सहाफ़ियों पे भी तशद्दुद होता रहा। मैं मतीउल जान से बिल्कुल इस कैमरों के सामने मैं माज़रत का भी करूंगा कि हमें उस वक्त आपके साथ खड़ा होना चाहिए था, हम नहीं खड़े हुए। हमें आज आपके साथ खड़ा होना चाहिए। जो सहाफ़ी भी इसका तशद्दुद का निशाना बने, आम इंसान बने। सेनेटर आज़म स्वाति सेनेटर हैं, वो एक सूबे के रिप्रेजेंटेटिव हैं, और एक मिनट, वो एक हाउस के पार्लिमानी कमेटी के कन्वीनर भी है। जब ये मामला होता है जो किसी सेनेटर के साथ, वो आम इनफरादी मामला नहीं होता है। वो इनफरादी मामला इसलिए नहीं है कि वो चोजन रिप्रेजेंटेटिव है। लिहाजा आप जब भी किसी के और अनफॉर्चुनेट है
یہ بھی بات میں بالکل کہنا بدقسمتی کی بات ہے کہ چیئرمین سینٹ جو ہیں وہ اپنے ادارے کے لیے نہیں کھڑے ہوئے اور اپوزیشن کے سینیٹرز کو کورٹ کے پاس آنا پڑا یہ معاملہ لے کے. کیا پارلیمان کی سپرمیسی یہ ڈیمانڈ نہیں کرتی ہے کہ ان تمام بندوں کو جن کے نام اعظم سواتی صاحب نے کیے ہیں پارلیمنٹ میں بلا کے سینٹ میں بلا کے کمیٹی کے سامنے پیش کیا جائے, تحقیق کی جائے؟ کیوں نہیں تحقیقات ہوتی؟ ہم نے ادارے کمزور کیے ہیں, ہم نے پارلیمان کو کمزور کیا ہے, ہم نے پارلیمان کو مضبوط کرنا ہے اور اسی طرح سے مضبوط کرنا ہے جو کہ آئین اور قانون کے بیچ میں رہے. سے سوال یہ ہے کہ بالکل عمران خان ہے اپنا بھائی, عمران خان ہے, عمران خان ہی مضبوط کر رہا ہے. آپ کو جو ہے کھڑا ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی آنکھیں بند کر کے میسیجز پہ ٹویٹس کرنا جو ہے یہ ٹھیک بات نہیں ہے. اچھا صاحب, آپ دونوں معززین سے میرا یہ سوال ہے, آج آپ ایچ آر سیل میں گئے, ان ملاقات میں کیا ایسی چیزیں انہوں نے آپ کو دکھائیں یا آپ لوگوں نے وہ 2 نام جو اعظم سواتی صاحب نے اناؤنس کیے تھے وہ وہاں پہ لیے ہیں یا نہیں لیے, جو آج کاروائی اس پہ سیٹسفائیڈ ہے؟ دیکھیے ہم نے وہاں پہ جو ڈاکیومنٹری ایویڈنس دیا ہے وہ ایچ آر سیل میں دیا ہے کیونکہ معاملہ ان کے سامنے ہے. یہ ایک پروسیس ہے, یہ ہم میڈیا پہ تب لائیں گے جب اس کا معاملہ جو ہے حتمی نتیجے پہ جب پہنچتا ہے کورٹ کے سامنے, اوپن کورٹ میں ہوگی. بہت ساری چیزیں آج ہم نے دی ہیں, ایویڈنسز وہاں پہ رکھے ہیں, وہ ایویڈنس کا جائزہ انہوں نے لیا ہے. بہت ساری چیزیں جو ایسے گلیئرنگ جو انلیگلٹیز وہاں پہ فیکٹس تھے وہ ہم نے ان کو سامنے شو کیے ہیں اور ان کو یہ بتایا ہے کہ اس میں یہ پرابلم ہے, اس میں یہ ہوا ہے اور یہ معاملہ ہوا ہے. کیونکہ ایک سینٹٹی بھی ہوتی ہے معاملے کی جاوید صاحب, تو میں کیمروں پہ بہت زیادہ چیزیں جو ہے بتانا مناسب نہیں سمجھتا کیونکہ معاملہ چپ چلے گا. سیٹ سائڈ غلط قانون تھا, آپ کی بات درست ہے, آگے وہ غلط تھا, آگے چلے. آپ کا لتر پولا ہو تو آپ کو غلط بات ہے سر, غلط بات. یہ بتائیں کہ آپ سینٹ میں پارلیمان کے تقدس کی بات کر رہے ہیں, لیکن ہم دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف قومی اسمبلی میں ایک سیاسی فیصلے کے ذریعے وہاں سے فائل ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ پی ٹی آئی کا 2 مختلف ویوز ہیں, تقدس کی بات کی جا رہی ہے لیکن قومی اسمبلی سے آپ آئے؟ دیکھیں, تحریک انصاف نے یہ فیصلہ سوچ سمجھ کر کیا تھا. ہمارا پہلے دن سے موقف ہے جس پر ہم آج بھی قائم ہیں. پہلے ہمارا موقف تھا, آج پوری قوم کا یہ موقف ہے. جب وہاں پر ایک رجیم چینج آپریشن ہوا, عمران خان ایک ڈائری پکڑ کر گھر گئے, عمران خان گھر چلے گئے, پوری قوم باہر سڑک پر آ گئی. یہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. وہ پہلا عدم اعتماد تھا جو کہ عوام نے تحریک انصاف کے ساتھ ان اسمبلیوں پر کیا. اس کے بعد ابھی ضمنی الیکشن ہوا, ضمنی الیکشن میں عمران خان 6 حلقوں سے کھڑے ہوئے اور یہ کہہ کر کھڑے ہوئے کہ آپ مجھے الیکٹ کریں, ہم نے ان اسمبلیوں میں نہیں جانا, آپ مجھے الیکٹ کر یہ ریفرنڈم ثابت کریں کہ آپ بھی عدم اعتماد کرتے ہیں ان اسمبلیوں پر. آپ نے نتیجہ دیکھ لیا, پاکستان کے عوام نے ووٹ دیا, ریفرنڈم میں ووٹ دیا اور یہ ووٹ دیا کہ ان اسمبلیوں کے اوپر عدم اعتماد ہے. تو اسمبلیاں ریپرزینٹ کرتی ہیں عوام کو. ایک منٹ بھائی جان, حوصلہ کریں یار, حوصلہ کریں. اسمبلیاں ریپرزینٹ کرتے ہیں عوام کو. عوام کی آواز اگر آپ سنیں گے تو یہ مسائل حل ہو جائیں گے. اگر آپ اکثریت کو اقلیت بننے پر زور رکھیں گے تو پھر یہی مسائل پیدا ہوں گے جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں. تھینک یو سر.